बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं लेपर्ड मीडिया में हूँ साजिद मीर। आज 14 अगस्त है और पूरी कौम को बहुत बहुत यौम आज़ादी पाकिस्तान मुबारक हो। हमारे जितने भी तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं जो वतन से दूर हैं, चाहे उनका ताल्लुक़ गिलगित बल्तिस्तान से, पंजाब से, सिंध से है, बलूचिस्तान से है, केपी से है, जहाँ कहीं से भी है, पाकिस्तान के किसी भी कोने से अगर वो बाहर के मुल्क में रह रहे हैं तो उनको हमारी तरफ से बहुत बहुत यौम आज़ादी पाकिस्तान मुबारक हो। आज का जो यौम आज़ादी पाकिस्तान के हवाले से जो टॉपिक मैंने चॉइस किया है उसकी जो बुनियादी वजह है वो एक तो ये है कि क्या हम लोग उस सही डायरेक्शन पे जा रहे हैं जिस डायरेक्शन पे कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह हमें छोड़ के गए थे। क्या उन्होंने पाकिस्तान क्यों बनाया था, और क्या हम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और अल्लामा इकबाल के जो विजन है उसके मुताबिक हम चल रहे हैं, नहीं चल रहे हैं, इस पे बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे क्योंकि जो पाकिस्तान स्टडीज़ है या तारीख़ पाकिस्तान है उसमें बच्चों को पढ़ाया जाता है कि पाकिस्तान क्यों बना था, सिर्फ पढ़ाने की हद तक ही होता है, मगर ये सबसे ज़रूरी इम्पोर्टेंट ये है कि उनको समझाना बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान क्यों बनाया गया था, क्यों हम हिंदुओं से, हिंदुस्तान से अलग हुए और वो दुश्मनी आज तक हिंदुस्तान पाल रहा है और आज तक उसको पाकिस्तान का वजूद जो है हज़म नहीं हुआ है। तो ये अपनी जो नौजवान नस्ल है उसको बताने की ज़रूरत है, और जब तक हम अपनी नौजवान नस्ल को नहीं बताएंगे तो नौजवान नस्ल किस तरह इस जो आज़ादी की जो अजीम नेमत है या जो हमें जो अल्लाह ताला ने दी हुई है, बहुत सारी इस वक्त देखें तो हमें कौमें आज़ादी की नेमत से दुनिया में महरूम है और वो अपनी आज़ादी की जंग लड़ रही हैं। अगर हम अपने जो मज़लूम कश्मीरी बहन भाइयों की बात करें जो ऑक्यूपाइड कश्मीर में इस वक्त अपनी आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं, फ़लस्तीन में, गज़ा में जो हमारे बहन भाई हैं वो इसराइल के ख़िलाफ़ आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं और बहुत सारी कुर्बानियाँ दे रहे हैं। तो मैं असल अपने टॉपिक पे आता हूँ, और इसमें आपकी सजेशंस या कमेंट्स हों तो या कोई आपका सवाल हो तो वो भी आप हमारी इस लाइव ट्रांसमिशन में आप पूछ सकते हैं। तो जो हमारा जो असल टॉपिक है, पाकिस्तान क्यों बनाया गया था और क्या हम कायद आज़म और अल्लामा इकबाल के विजन को भूल गए हैं। तो सबसे पहले पाकिस्तान क्यों बनाया गया था इसको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है। तो पाकिस्तान बना था, आप सब जानते हैं कि दो कौमी नज़रिए के तहत बना था, और दो कौमी नज़रिया सबसे पहले अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने 1930 में इलाहाबाद में खुतबे में ये नज़रिया पेश किया था, और उस नज़रिए के पीछे उनके जो आर्गूमेंट थे वो यही थे कि हिंदू और मुसलमान अलग अलग तहज़ीब से ताल्लुक़ रखते हैं, ना उनकी मजहबी चीज़ें मिलती हैं, ना ही उनकी कोई जो सकाफ़ती इकाइयाँ हैं वो मिलती हैं, और ये एक कौम के तहत, कौमियत के तहत नहीं रह सकते हैं। तो एक नज़रिया जो है वो अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने पेश किया, और दूसरा जो क्योंकि उनके साथ जो साथी थे कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह है, उन्होंने अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के जो नज़रिया है, नज़रिया पाकिस्तान या दो कौमी नज़रिए को अमली जामा पहनाया। इसमें जो दूसरा जो बड़ा जो फ़र्क हिंदू और हमारा उसमें जो मुसलमानों में था, या जो हमें जिस चीज़ की ज़रूरत थी वो मजहबी व सकाफ़ती एक तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत थी। कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने हिंदू अक्सरियत में मुसलमानों के मजहबी, मुआशी और सियासी हुकूक महफूज नहीं रह सकते हैं, ये उन्होंने कहा। ये उनकी बहुत बड़ी दलील थी, और इसके लिए उन्होंने कहा कि एक अलग वतन की ज़रूरत है। और साथ साथ कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने यह भी इरशाद फरमाया कि क्योंकि उस वक़्त कांग्रेस ही सियासी जमात थी और उसमें जो मुसलमानों की जो नुमाइंदगी है उसको नज़रअंदाज किया गया, और उसकी बहुत बड़ी वजह जो 1937 के जो इंतखाबात थे जिसमें मुसलमानों को मुकम्मल तौर पे नज़रअंदाज किया गया, तो उसकी भी एक बहुत बड़ी वजह ये थी कि क्योंकि सियासी तौर पे हिंदू नहीं चाहते थे कि मुसलमान आगे बढ़ें, और इसी बेस पे 1937 में जब ये इंतखाबात हुए और जब मुसलमान इसमें नज़रअंदाज हुए, तो कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह की क़यादत में 1940 में जो अल्लामा इकबाल ने जो एक सोच फ़िक्र दी थी, जो नज़रिया दिया था, करारदाद पाकिस्तान पेश की गई, जिसे करारदाद लाहौर भी कहते हैं। ये बेसिकली जो फाउंडेशन स्टोन थी, पाकिस्तान की बुनियाद थी, जिस दिन पाकिस्तान की बुनियाद रखी गई, और उससे आगे फिर 7 साल का अरसा है जिसमें मुसलमानों ने कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह की क़यादत में जद्दोजहद की,
साथ साथ ये भी एक तस्वुर मैं आपको बताता जाऊं कि जो पाकिस्तान है इसको बनाने की जो एक बहुत बड़ी जो वजह थी वो आज़ाद इस्लामी रियासत का क़याम था। और आज हमें महसूस होता है कि आज़ाद इस्लामी रियासत का क़याम कितना ज़रूरी है, ना सिर्फ पाकिस्तान के लोगों के लिए बल्कि जो उम्मत मुस्लिमा है उसके लिए पाकिस्तान की अहमियत आज कितनी ज़्यादा बढ़ चुकी है, इस हवाले से भी मैं बात करूँगा। और कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का दोनों का ये मुश्तरका हदफ भी था और मौक़िफ़ भी था कि एक ऐसी इस्लामी रियासत का उसूल था जहाँ पे मुसलमान अपनी इस्लामी तालीमात, सकाफ़त, निज़ाम ज़िंदगी इस्लाम के तरीक़ों के मुताबिक आज़ादा तौर पे गुजार सकें, जो बिलाखिर 1947 को जो ये रियासत है वो वजूद में आई। अब कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने दोनों ने मिल के पाकिस्तान को बनाया। अब उसके बाद हमारा काम था कि पाकिस्तान को हम उनके विज़न के मुताबिक हम चलाएँ। अगर इकबाल रहमतुल्लाह अलैह को हम अगर स्टडी करें तो उन्होंने हमेशा जो पाकिस्तान का जो नौजवान है, जो पाकिस्तान की कौम है या मुसलमानों को उकाब से, शाहीन से तशबीह दी। और ज़ाहिर है शाहीन के बारे में बहुत ज़्यादा खुसूसियात है। शाहीन की खुसूसियात में से एक ये भी है कि जब तूफ़ान आता है तो सारे परिंदे अपने घोंसलों में चले जाते हैं। और शाहीन वाहिद परिंदा है जो तूफ़ान के अगेंस्ट परवाज़ करता है। और शाहीन हमेशा 10,000 फीट की बुलंदी से ऊपर परवाज़ करता है। और शाहीन कभी भी किसी का जूठा नहीं खाता है। इस हवाले से खुददारी के हवाले से अल्लामा इकबाल ने रहमतुल्लाह अलैह ने बात की। और जब साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जब शाहीन जब अपना जो शिकार टारगेट कर रहा है, चाहे वो समंदर में हो चाहे वो ज़मीन में हो, तो उसकी नज़रें उसी पे होती हैं और वो उसी पे ही फोकस रहता है। और बुलंद परवाज़ और तेज़ परवाज़ और उसकी जो आंखें होती हैं वो अपने शिकार के ऊपर लगी होती हैं। तो आज अगर हम खासकर जो मार्का हक के बाद अगर पाकिस्तानी अफ़वाज को देखें, पाकिस्तान की एयर फोर्स को देखें, जिस तरह उन्होंने अपनी से बहुत बड़ी जो क़ुव्वत है, इकनॉमिक क़ुव्वत भी है इंडिया और माशी क़ुव्वत भी है, उसको जिस तरह उसके अज़ाइम खाक में मिलाया, जिस तरह हमारी एयर फोर्स ने उनके ठिकानों को टारगेट बनाया, जिस तरह उनके राफेल गिरे, जिस तरह उनके ब्राह्मोस के मिसाइल के जो स्टोरेज का हाल हुआ, जो उनकी ब्रिगेड का हाल हुआ, जिस तरह हमारी पाक आर्मी ने जो फतूहात के झंडे गाड़े, जिस तरह उनकी ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स तबाह किए, जिस तरह हमारा मिसाइल सिस्टम ने काम किया, जिस तरह हमारा जो AI के जो निज़ाम है जो भरपूर एक बर्तरी हासिल की और पूरी दुनिया ने इस बर्तरी को रिकग्नाइज भी किया। और जो दुनिया की सुपर पावर्स हैं उन्होंने भी पाकिस्तान की इस बर्तरी को रिकग्नाइज किया। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो ज़ाहिर है अल्लामा इकबाल और कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह भी इस तरह चाहते थे कि पाकिस्तान एक उभरता हुआ एक मुल्क बन जाए, उभरता हुआ मुल्क बन गया, एक एटमी क़ुव्वत भी बन गया, जिसमें ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेके जनरल ज़िया-उल हक से लेके जितने भी हुक्मरान गुजरे हैं आज तक उन्होंने इस एटॉमिक प्रोग्राम को चलाया। और आज पाकिस्तान इस काबिल है मिसाइल और एटॉमिक प्रोग्राम के कोई भी दुनिया की सुपर पावर या मुल्क पाकिस्तान के ऊपर मैली आँख से नहीं देख सकता है। और पाकिस्तान की अफवाज ने मार्का हक में ये साबित भी कर दिया कि वो दुनिया की बेहतरीन फ़ौज है और अपने से कई गुना बड़ी फ़ौज उस वक्त, क्योंकि भारत अकेले नहीं लड़ रहा था, उसके साथ इजराइल और कुछ और भी हॉस्टाइल ममालिक भी उस हवाले से शामिल थे और सबको शिकस्त हुई। तो बात जो दूसरा हिस्सा है वो ये है कि क्या आज हम कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के विजन के ऊपर हम अमल कर रहे हैं? क्या आज हमारी हुकूमतें, क्या हमारा अपना इंडिविजुअल कंडक्ट उसके मुताबिक है? तो बदकिस्मती से ये कहना पड़ता है कि ना ही हमारी हुकूमतें कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह की विजन पे चल रही हैं, ना ही हमारा जो इंडिविजुअल कंडक्ट है वो कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की विजन के मुताबिक चल रहा है। उन्होंने जिस तरह मैंने आप लोगों को बयान किया कि पाकिस्तान बनाने का जो मकसद था जिसके लिए उन्होंने बनाया था, हम उससे डिट्रैक हो गए हैं। और आज हमारे जो माशरे में झूठ आम है, आज हमारे माशरे में मुनाफिकत आम है, आज हमारे माशरे में करप्शन आम है। हम गुड गवर्नेंस की बात तो करते हैं मगर उसमें अकाउंटेबिलिटी, ट्रांसपेरेंसी को भूल जाते हैं। सिर्फ सियासी हद तक ही हम गुड गवर्नेंस की बात करते हैं। तो जिस माशरे में इंसाफ नहीं होता है वहाँ पे गुड गवर्नेंस हो भी नहीं सकती है। तो गुड गवर्नेंस के लिए ये सबसे पहले बेहतर है कि हुक्मरान तबका अपने आप को ठीक करे और हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम अच्छे लोगों का इंतखाब करें। हमें ऐसे लोगों का इंतखाब नहीं करना चाहिए जो हमें पहले से ही पता है कि ये करप्ट हैं, ये निज़ाम को ख़राब करेंगे। उसके बाद भी अगर हम वोट दे के उनको ला के अपनी सब
صفوں میں اوپر بٹھاتے ہیں اور ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ اس ملک کے نظام کو ٹھیک کریں گے، تو وہ بہت ہی مشکل کام ہے۔ جہاں تک انڈیا کی بات ہے، انڈیا ہمارا ازلی دشمن تھا، نہ اس کے ساتھ ٹریڈ ہو سکتی ہے، نہ ہی اس کے ساتھ اکانومی شیئر ہو سکتی ہے، نہ ہی اس کے ساتھ کوئی دوسرے قسم کی معاملات ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس حوالے سے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ اور علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ویژن بالکل کلیئر ہے۔ اگر کوئی اس کے علاوہ بھی اگر کوئی سیاسی قوتیں ایسی ہیں جو انڈیا کے ساتھ دوستی رکھنا چاہتی ہیں، تو وہ ان کی خام خیالی ہے، اور قائد اعظم اور علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی ویژن کی بالکل اپوزٹ ہے، کیونکہ ان سے تنگ آ کے معاشی احتسال سے تنگ آ کے، سیاسی احتسال سے تنگ آ کے، تو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ اور علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے دو قومی نظریہ پیش کیا اور پاکستان کا ایک الگ وجود پیش کیا۔ گلگت بلتستان کے حوالے سے بھی میں یہی کہوں گا کہ آج پاکستان کی آزادی کا دن ہے، اور ہمیں عزم کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم گلگت بلتستان کو کس طرح ایک ماڈرن فلاحی ریاست بنائے، جہاں پہ اسلامی اقدار ہوں، سب سے پہلے ہوں، اور ظاہر ہے اسلامی اقدار جب تک پہلے نہیں ہوں گے تو وہ معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا ہے۔ آج صفائی نصب ایمان ہے، اور اگر ہم گلگت بلتستان کا حال دیکھیں تو یہاں پہ مجھ سمیت جتنے بھی لوگ ہیں صفائی کا خیال نہیں رکھتے ہیں۔ ہم نے نصب ایمان ہی چھوڑ دیا ہے، تو کیا ہم ترقی کریں گے؟ کیا ہم معاشی طور پہ ترقی کریں گے؟ کیا ہم باقی شعبوں میں ہم ترقی کریں گے؟ اگر ہم گلگت بلتستان کا آج حال دیکھیں تو گندگی کا ڈھیر ہے، اور اس حوالے سے بھی حکومت کو بھی اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے، اور انڈیویجولی بھی اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ صرف سفید کپڑے پہن کے یا اپنے جسم کو صاف رکھ کے صفائی مکمل نہیں ہوتی۔ ہم نے اپنے محلے کو بھی صاف رکھنا ہے، اپنی گلی کو بھی صاف رکھنا ہے، سڑکوں کو بھی صاف رکھنا ہے، اور ایسی حرکتیں نہیں کرنا ہے جس سے صفائی کا نظام تباہ ہو جائے اور ہمارا آدھا ایمان بھی خراب ہو جائے۔ اس کے علاوہ ہم نے جھوٹ نہیں بولنا، ہم نے منافقت نہیں کرنی، ہم نے سیاست قومی ایشوز پہ نہیں کرنی، ہم نے اداروں کا جتنے بھی ہیں جو قومی ادارے ہیں ان کا احترام کرنا ہے، ان کی ہم نے تضحیق نہیں کرنی ہے، ان کو اس طرح کا نقصان ہم نے نہیں پہنچانا ہے کہ جس سے جو دشمن ممالک ہیں وہ اس کا بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ اور ہم نے اپنے آپ کو بھی مضبوط بنانا ہے، اپنے اداروں کو بھی مضبوط بنانا ہے، اپنی حکومت کو بھی ہم نے مضبوط بنانا ہے۔ سیاستدانوں کا انتخاب ہم اگر اچھا کریں گے تو ٹرانسپیرنسی ہوگی، میرٹ ہوگی، اور پبلک سروس ڈیلیوری ہوگی۔ نوجوانوں کے لیے ہم آج کے دن کیا دے سکتے ہیں؟ تو نوجوانوں کے لیے ہم آج کی دنیا میں ظاہر ہے سب کو نوکریوں پہ تو ہم نہیں لگا سکتے ہیں، ہم ان کے لیے ڈیجیٹل مہارتوں کے سلسلے میں تعلیم اور ہنر کو عام کر سکتے ہیں۔ سرکاری اداروں میں جدید جو گورننس کا نظام ہے اس کو نافذ کر سکتے ہیں، تاکہ میرٹ کی بالادستی ہو، نوجوان کو کاروبار کی طرف، انٹرپرینیورشپ کی طرف ہم ان کو ڈائیورٹ کر سکتے ہیں، آسان انٹرسٹ فری لون دے سکتے ہیں، انٹرنیٹ اور انفراسٹرکچر کا جو نظام ہے اس کو بہتر کر سکتے ہیں، خاص کر جو ہمارے دور دراز کے علاقے ہیں جہاں پہ اسٹوڈنٹس تو ہیں مگر وہاں پہ انٹرنیٹ اور انفراسٹرکچر کا نظام اتنا بہتر نہیں ہے۔ آج کل فری لانسنگ کا دور ہے، اور فری لانسنگ کی صنعت کو پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ ہمارا ایکسپورٹس ہیں، فارن ایکسچینج کی صورت میں آتے ہیں۔ صحت اور نفسیاتی سہولیات نوجوانوں کو پرووائڈ کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، کیریئر کاؤنسلنگ کے حوالے سے بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے، پالیسی سازی میں نوجوانوں کو شامل کرنے کی بہت اشد ضرورت ہے۔ جب تک ہم ان چیزوں پہ ہم توجہ نہیں دیں گے تو ہماری نوجوان نسل آگے نہیں بنے گی، نہیں بڑھے گی۔ اور نوجوان نسل سے بھی میری یہی گزارش ہے کہ آپ گڈ گورننس کے اوپر بات کریں، آپ سیاحت کے اوپر بات کریں، آپ بجلی کی جو پوٹینشیلز ہیں اس کے اوپر بات کریں، اور حکومت کو ان تمام جو شعبے ہیں اس میں مائنز اینڈ منرلز ہیں، نوجوانوں کے لیے مواقع پیدا کرنا چاہیے۔ اور احتجاج ہر چیز کا حل نہیں ہے، پروٹیسٹ ضرور ہوتے ہیں، باہر کے ممالک میں بھی ہوتے ہیں، مگر پروٹیسٹ بڑے پیسفل ہوتے ہیں، وہاں پہ ایمبولینس نہیں روکی جاتی ہے، وہاں پہ توڑ پھوڑ نہیں کی جاتی ہے، وہاں پہ بلڈنگوں کو جلایا نہیں جاتا ہے۔ احتجاج پرامن طریقے سے ہوتا ہے، پلے کارڈ اٹھاتے ہیں، تو ہمیں مہذب شہری بننا پڑے گا۔ اگر ہم گرمیوں میں یا سردیوں میں یہاں پہ احتجاج کریں گے تو کون سا ٹورسٹ ہمارے یہاں پہ لوکل یا فارنر یہاں پہ آئے گا؟ ہمیں کولیکٹیو سوچ رکھنی پڑے گی، ہمیں اپنے ریونیوز بڑھانے پڑیں گے، ہمیں یہاں پہ ایسے ماڈلز لانے پڑیں گے جس سے ہمارے ریونیوز بڑھ سکے، ہمیں بجلی کا بل دینا پڑے گا، ہمیں بجلی کی چوری سے ایوائڈ کرنا پڑے۔ اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ علماء کرام کا بھی بہت بڑا رول بنتا ہے، خاص کر جو بجلی کی چوری کے حوالے سے یا بل نہیں دینے کی حوالے سے جو ہماری روش ہے، اس سے بھی ہمیں بچنا چاہیے، اور ساتھ ساتھ قانون کا احترام کرنا بہت ضروری ہے۔ آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ جو نوجوان 18 سال کی عمر سے کم ہیں وہ بھی گاڑیاں چلاتے ہیں اور سٹنٹس بھی کرتے ہیں، بائکس پہ بھی چلتے ہیں، ٹینٹ شیشوں کے ساتھ بھی سٹنٹس کرتے ہیں۔ اس حوالے سے
پیرنٹس کو کنٹرول کرنے کی سب سے پہلے ضرورت ہے، جو بڑے بھائی ہیں گھر میں ان کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے، چھوٹوں کو کنٹرول کریں. اور پیرنٹس سے میری گزارش یہی ہے جو بھی مجھے دیکھ رہے ہیں، پیسے ان کو اتنے نہ دیں، اتنی سہولیات انڈر 18 نہ دیں کہ وہ آپ کے بچے خراب ہو جائیں. اور اس حوالے سے ظاہر ہے قانون بھی اپنی حرکت میں ضرور آنا چاہیے، ان چیزوں کو ٹریک کرنا چاہیے. اور فینسی نمبر پلیٹس کے ساتھ گھومتے ہیں، اسٹنٹس کرتے ہیں، اس سے ہم کیا پیغام دیتے ہیں؟ اس سے ٹک ٹاک تو اچھے بن سکتے ہیں، باقی اس سے کوئی اچھا پیغام نہیں جائے گا. جتنے بھی ڈیولپ کنٹریز ہیں جنہوں نے دنیا میں ترقی کی ہے، وہ انہوں نے بائک پہ اسٹنٹس کر کے، گاڑیوں میں اسٹنٹ کر کے، کالے شیشے لگا کے یا ٹک ٹاکس بنا کے انہوں نے ترقی نہیں کی. انہوں نے ترقی کی ہے تو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں کی ہے، انہوں نے ترقی کی ہے تو انٹرپرینیورشپ میں ترقی کی ہے، انہوں نے تجارت میں ترقی کی ہے، انہوں نے اپنے جو ملک کا جو نظام ہے اس کو گڈ گورننس کے ذریعے بہتر کر کے ترقی کی ہے، انہوں نے احتجاج کر کے ترقی نہیں کی ہے. تو ہمیں فائنلی ٹیبل پہ بیٹھنا پڑے گا. ہر چیز کا جو حل ہے وہ ٹیبل پہ ہی ہوتا ہے. میری علماء کرام سے بھی خصوصی گزارش ہے، خاص کر جو آغا راحت الحسینی صاحب ہیں، قاضی نثار احمد صاحب ہیں، اثار علی صاحب ہیں، اور دیگر جتنے بھی معزز علماء کرام ہیں، وہ بھی نوجوانوں کو اپنے جب خاص کر جو جمعے کے خطبات ہوتے ہیں اس میں خصوصی نصیحت فرمائیں اس حوالے سے، تاکہ وہ معاشرے کا اچھا کردار بنے. اور جو ہمارا نوجوان ہے اس کو ہمیں پین دینے کی ضرورت ہے، اس کو اسلحہ دینے کی ضرورت نہیں ہے، تاکہ ہم آگے بڑھیں. یہ ملک ہم سب کا ہے، گلگت بلتستان بھی ہم سب کا ہے، یہ کسی خاص سیکٹ یا کسی اس کا نہیں ہے. اس میں سب کی قربانیاں شامل ہیں. اور گلگت بلتستان کی آبیاری ہو یا پاکستان کی آبیاری ہو، اس میں شہیدوں کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے. اور گلگت بلتستان کا کوئی بھی خطہ ایسا نہیں ہے جہاں پہ شہیدوں کا خون نہ ہو، ان کی شہادتیں نہ ہو، وہاں پہ پاکستان کے سب سے لالی پرچم نہ لگے ہوئے. انہوں نے ظاہر وطن کی پروٹیکشن کے لیے انہوں نے اپنی جان کی قربانی دی ہے. تو ہمیں اس قربانی کا ہمیں خیال رکھنا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ایسے گلگت بلتستان میں بھی اور پاکستان کے مختلف صوبوں میں بھی آرمی آفسرز کی جو ہماری بہنیں ہیں، شہداء کی جو فیملیز ہیں وہ بھی موجود ہیں، پولیس کے شہداء کی فیملیز بھی موجود ہیں، رینجرز، ایف سی جتنے بھی لوگ ہیں ان کی فیملیز بھی موجود ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان کے ساتھ وہ اپنی زندگی گزار رہے ہیں. اور ان کے جو ہسبینڈز ہیں یا جن کے بیٹے ہیں، انہوں نے اس وطن کے لیے قربانی دی ہے، پیسوں کے لیے قربانی نہیں دی ہے، اس وطن کی پروٹیکشن کے لیے قربانی دی ہے. صرف 1,00,000 2,00,000 کے لیے کوئی بھی اپنی جان کی قربانی نہیں دیتا، بلکہ بحیثیت مسلمان شہادت کے ایک عزم سے ہم جو ہماری جو افواج ہیں یا ہماری پولیس ہے وہ قربانی دے رہی ہے. تو ان کی قربانیوں کی ہمیشہ ہمیں قدر کرنی چاہیے اور ایک اچھے معاشرے کی طرف ہمیں جانا چاہیے. 14 اگست کے حوالے سے میں نے آج مناسب سمجھا کہ جو لائیو ٹرانسمیشن ہے اس میں نوجوانوں کے ساتھ بھی کچھ انٹریکشن کروں، اور جو میری سمجھ بوجھ ہے اور اس کے مطابق ہی میں آپ لوگوں کے ساتھ بات کروں، اپنی جو ناقص میری نالج ہے اس کے مطابق بات کروں. اور علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا ویژن اور انہوں نے پاکستان کیوں بنایا تھا، یہ ہمیں ڈسکس کرنے کی ضرورت ہے. نصاب کے علاوہ بھی ہمیں ڈسکس کرنے کی ضرورت ہے. اس حوالے سے ہمیں کیونکہ آگے بڑھنا ہے، اور ظاہر مسلم امہ میں پاکستان کی ایک الگ حیثیت ہے، اسلامک دنیا کا سپر پاور ہے. بہت سارے جو مظلوم ممالک ہیں وہ پاکستان کو دیکھتے ہیں. تو پاکستان کا الحمدللہ معاشی دفاعی طور پہ تو بہت مضبوط ہے. اب پاکستان کو معاشی طور پہ اور اخلاقی طور پہ اور گڈ گورننس کے ذریعے بھی مضبوط بنانے کی ضرورت ہے. ایک مطلب پھر تمام جو قوم ہے، چاہے وہ دنیا کے کسی بھی حصے میں رہتے ہیں، پاکستانی ہیں، گلگت بلتستان کے، ان کو میری طرف سے یوم آزادی پاکستان بہت بہت مبارک ہو.